मोहतरम नाज़रीन, आज का इंसान कहाँ खड़ा है? आज के इंसान की ज़िंदगी एक अजीब कश्मकश में गुजर रही है। हमने अपनी ज़िंदगी को दूसरों की पसंद, उनके मयार और उनकी खुशनुदी के गर्द घुमा दिया है। हम दिन रात अपनी ज़ात को मिटाने में लगे हैं ताकि माशरे में इज्जत पाएं। लेकिन सवाल ये है, क्या ये वाकई इज्जत है? हम लोगों को खुश करने के लिए झूठ बोलते हैं, अपने उसूलों को तोड़ते हैं और यहाँ तक कि अपने ज़मीर के खिलाफ भी काम करते हैं। हम ऐसे लोगों को खुश करने की कोशिश करते हैं जिनकी राय हमें न कभी सुकून देती है और न कभी हमारी हकीकत बदलती है। ये रवैया हमें कहाँ ले जाता है? दिल का सुकून गायब हो जाता है, एहसास कमतरी दिल व दिमाग पर छा जाता है और हम अपने वजूद को खो देते हैं। हम अपनी हकीकत से दूर मसनूई दुनिया के पीछे भागते हैं। लेकिन क्या हमने कभी सोचा कि ये सब कुछ खत्म होने के बाद हमारे हाथ क्या आएगा? ना दुनिया मिलेगी, ना आखिरत। आज की वीडियो का मकसद आपको जगाना है, आपको वो हकीकत दिखाना है जो आपके दिल के सुकून का जरिया बन सकती है। तो आइए अपनी जिंदगी को सही रास्ते पर ले आएं। ये चंद लम्हे आपकी जिंदगी को बदलने का जरिया बन सकते हैं। वीडियो को आखिर तक देखें और इस पैगाम को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाएं। पहला नुक्ता, अल्लाह की रिजा को तरजीह दें। आपने कभी सोचा है कि हम अपनी जिंदगी में किसको खुश करने की कोशिश कर रहे हैं? अक्सर हम लोगों की बातों, उनकी पसंद और नापसंद के पीछे अपनी पूरी जिंदगी लगा देते हैं। लेकिन आखिर में क्या होता है? वही लोग हमें छोड़ देते हैं, हमारी कदर नहीं करते और हम अंदर से खाली रह जाते हैं। सोचने की बात यह है कि इज्जत और सुकून कहाँ से आता है? ये सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की रिजा से आता है। अल्लाह ने कुरान में फरमाया, और अल्लाह की रिजा के लिए अपने आप को पूरे तौर पर सुपर्द कर दो, और जो शख्स एहसान के साथ अल्लाह का ताबा हो जाए वो मजबूत रस्सी को थाम लेता है। सूरत लुकमान। ये एक सीधा सा उसूल है, जब आप अपनी जिंदगी के फैसले अल्लाह की रिजा के मुताबिक करेंगे तब आपको मजबूती और सुकून मिलेगा। लेकिन अगर हम लोगों की रिजा के पीछे भागेंगे तो न दुनिया के रहेंगे न आखिरत के। रसूल अल्लाह ने फरमाया, जो शख्स लोगों को खुश करने के लिए अल्लाह को नाराज करता है, अल्लाह उसको लोगों के हवाले कर देता है, और जो शख्स अल्लाह को खुश करने के लिए लोगों को नाराज करता है, अल्लाह उसे लोगों के शर से महफूज रखता है। सुनन तिर्मिज़ी। ये बात याद रखें, लोग कभी आपसे मुकम्मल खुश नहीं हो सकते, लेकिन अगर आपने अल्लाह को खुश कर लिया तो वो न सिर्फ आपकी इज्जत बढ़ाएगा बल्कि आपको इन लोगों की शरारतों से भी महफूज रखेगा जो आपके खिलाफ हैं। हम आपसे ये कह रहे हैं कि अपनी नीयत को अल्लाह के लिए खालिस करें। अपने फैसले करते वक्त ये देखें कि आया ये काम अल्लाह को राज़ी करेगा या नहीं। अगर आप ये अप्रोच अपनाएंगे तो आप देखेंगे कि आपकी ज़िंदगी में सुकून आना शुरू हो जाएगा। दुनिया की दौड़ धूप और लोगों की बातें आपको ज़्यादा परेशान नहीं करेंगी, क्योंकि आपको मालूम होगा कि इज्जत और सुकून सिर्फ अल्लाह के हाथ में है। दूसरा नुक्ता है, लोगों की बजाय अल्लाह से मांगे। क्या हमने कभी सोचा है कि हम अपनी ज़रूरतों और ख्वाहिशात के लिए किसके आगे हाथ फैला रहे हैं? हम लोगों के दरवाज़ों पर जाते हैं, उनकी खुशामद करते हैं और उनसे तौक़ा रखते हैं कि वो हमें हमारी इज्जत, खुशी और सुकून देंगे। लेकिन सच ये है कि लोग हमें कुछ नहीं दे सकते। वो खुद अपनी ज़रूरियात में उलझे हुए हैं और उनके पास न तो अख्तियार है और न ताकत कि वो हमारी किस्मत बदल सकें। अल्लाह कुरान में फरमाते हैं, और अल्लाह को छोड़कर उनकी इबादत न करो जो न तुम्हें नफ़ा पहुंचा सकते हैं और न नुकसान। अगर तुम ऐसा करोगे तो बेशक तुम जालिमों में शामिल हो जाओगे। सूरत यूनुस। ये आयत हमें ये सबक देती है कि जब हम अल्लाह को छोड़कर किसी और से तवक्का करते हैं तो ये सरासर नुकसान और जुल्म है और उसका अंजाम सिर्फ मायूसी है। लोग तो खुद बेबस हैं, फिर हम उनसे क्यों मांगते हैं? रसूलुल्लाह ने भी हमें यही तालीम दी, अगर तुम्हें मांगना हो तो अल्लाह से मांगो, और अगर मदद तलब करो तो अल्लाह से मदद तलब करो। सुनन तिर्मिज़ी। ये हदीस हमें सीधा रास्ता दिखाती है। लोग हमें सिर्फ वक्ती खुशी दे सकते हैं, लेकिन हकीकी सुकून और हमारी ज़रूरियात पूरी करने वाला सिर्फ अल्लाह है। वही है जो हमारे दिलों के हाल को जानता है और वही हमारी हर दुआ को सुनता है। सोचने की बात यह है कि हमने अल्लाह से कितना ताल्लुक़ रखा हुआ है। जब कोई मुश्किल आती है तो क्या हम सबसे पहले अल्लाह को पुकारते हैं या लोगों के पास भागते हैं? हमें अपना दिल अल्लाह के साथ जोड़ना है।
اپنی ضرورتوں کے لیے اسی سے مانگنا ہے اور اسی پر بھروسہ کرنا ہے۔ جب آپ اللہ سے مانگیں گے تو نہ آپ کو کسی کے سامنے جھکنے کی ضرورت پڑے گی اور نہ آپ کو مایوسی ہوگی۔ وہی ذات ہے جو آپ کو ایسے راستے سے رزق دے گا جہاں سے آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ یاد رکھیں، لوگوں سے مانگنے کا انجام ہمیشہ شرمندگی ہے، لیکن اللہ سے مانگنے کا نتیجہ ہمیشہ سکون اور عزت ہے۔ اپنے دل کو لوگوں کی طرف سے ہٹا کر اللہ کی طرف لگا دیں اور آپ دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی کیسے بدلتی ہے۔ تیسرا نکتہ، اپنی ذات پر یقین رکھیں۔ کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ ہم اپنے آپ کو کتنا کمتر سمجھتے ہیں؟ ہم دوسروں کے مقابلے میں خود کو ہمیشہ چھوٹا اور ناکافی محسوس کرتے ہیں۔ یہ اس لیے ہوتا ہے کہ ہم اپنی قدر کو پہچاننے کے بجائے دوسروں کی تعریف اور توجہ کے محتاج بن جاتے ہیں۔ لیکن سچ یہ ہے کہ اللہ نے ہمیں شرف المخلوقات بنایا ہے۔ ہماری تخلیق میں ایک مقصد ہے اور ہم اپنی زندگی میں کسی بھی مقصد کو حاصل کر سکتے ہیں اگر ہم اپنے آپ پر یقین رکھیں۔ اللہ نے قرآن میں فرمایا، اور ہم نے آدم کی اولاد کو عزت دی اور انہیں خشکی اور سمندر میں سوار کیا اور انہیں پاکیزہ چیزوں سے رزق دیا اور اپنی بہت سی مخلوقات پر فضیلت دی۔ سورۃ بنی اسرائیل۔ یہ آیت ہمیں یہ یاد دلاتی ہے کہ اللہ نے ہمیں فضیلت اور عزت دی ہے۔ ہم معمولی نہیں ہیں۔ اگر اللہ نے ہمیں عزت بخشی ہے تو ہمیں خود کو کمتر کیوں سمجھنا چاہیے؟ اپنی صلاحیتوں کو پہچانیں اور یہ جانیں کہ اللہ نے آپ کو کچھ خاص کاموں کے لیے پیدا کیا ہے۔ رسول اللہ نے فرمایا، طاقتور مومن اللہ کے نزدیک کمزور مومن سے بہتر اور زیادہ محبوب ہے اور ہر ایک میں بھلائی ہے۔ صحیح مسلم۔ سوچنے کی بات ہے، ہم کیوں دوسروں کی باتوں سے اپنی اہمیت کو جانچتے ہیں؟ ہمیں اپنے رب کے فیصلے پر یقین کرنا چاہیے جس نے ہمیں بہترین صلاحیتوں سے نوازا ہے۔ آپ کی عزت، آپ کی قدر اور آپ کی اہمیت دنیا کے لوگوں کے الفاظ سے نہیں بلکہ اللہ کے فیصلے سے طے ہوتی ہے۔ آپ کو یہ چاہیے اپنی کمزوریوں پر کام کریں لیکن ان سے مایوس نہ ہوں۔ اپنی خوبیوں کو پہچانیں اور انہیں اللہ کی رضا کے لیے استعمال کریں۔ دوسروں کی رائے کو اپنی زندگی کا محور نہ بنائیں۔ اپنے اندر وہ یقین پیدا کریں جو آپ کو زندگی کے چیلنجز کا سامنا کرنے کے قابل بنائے۔ یاد رکھیں، جو خود پر یقین رکھتا ہے وہی اللہ پر بھروسہ کر سکتا ہے، اور جس کا اللہ پر بھروسہ ہو اس کے لیے کوئی چیز ناممکن نہیں۔ اپنی ذات کو پہچانیے، اپنی قدر کو سمجھیں اور اپنی زندگی کو اللہ کی رضا کے مطابق گزار کر کامیابی حاصل کریں۔ دوستوں، ہم نے آج کی بات چیت میں زندگی کے چند اہم اصولوں کو سمجھا ہے۔ 1، اللہ کی رضا کو ترجیح دیں۔ لوگوں کو خوش کرنے کے بجائے اپنی زندگی کے ہر فیصلے میں اللہ کی رضا کو اولویت دیں، کیونکہ عزت اور سکون صرف اسی سے ملتا ہے۔ 2، لوگوں کی بجائے اللہ سے مانگیں۔ اپنی ضرورتوں اور خواہشات کے لیے لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلانے کے بجائے اللہ سے مانگیں، کیونکہ وہی ہماری دعاؤں کو سنتا ہے اور ہماری ضروریات کو پورا کرتا ہے۔ 3، اپنی ذات پر یقین رکھیں، خود کو کمتر مت سمجھیں۔ اللہ نے آپ کو اشرف المخلوقات بنایا ہے، آپ کی قدر بہت زیادہ ہے۔ اپنی صلاحیتوں کو پہچانیں اور اللہ پر بھروسہ کریں۔ یہ اصول نہ صرف ہمیں دنیاوی عزت دیں گے بلکہ آخرت میں کامیابی کا راستہ بھی بنائیں گے۔ دعا: یا اللہ، جو پیغام ہم نے یہاں سیکھا ہے اسے ہماری زندگیوں کا حصہ بنا دے۔ ہمیں اپنی رضا کو اپنانے، برائی سے دور رہنے اور اپنی زندگی کو تیرے حکم کے مطابق گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ، اس پیغام کو آگے پھیلانے میں ہماری مدد فرما اور اسے ان لوگوں کے دلوں تک پہنچا دے جو اس کے ضرورت مند ہیں۔ آمین۔ اگر آپ کو یہ باتیں فائدہ مند لگیں تو اس پیغام کو دوسروں تک پہنچائیں۔ لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں تاکہ یہ پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے۔ یہ آپ کا ایک نیکی کا کام ہوگا اور صدقہ جاریہ بنے گا۔ جزاک اللہ خیرن۔